अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के किस्से को कुरान करीम में सूरह यूसुफ में बयान किया गया है। नाज़रीन, इस सूरत की पहली आयत में इस किस्से को सबसे खूबसूरत किस्सा करार दिया गया है और इरशाद फरमाया कि ये एहसानुल कसस है, यानी सबसे खूबसूरत किस्सा है। नाज़रीन, इस किस्से के मुतालिक मालूमात जानना हर मुसलमान के लिए बेहद ज़रूरी है। प्यारे नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको ना सिर्फ हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के किस्से के बारे में मालूमात फराहम करेंगे, बल्कि आपको ये भी बताएंगे कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को दरियाए नील के दरमियान में किस वजह से दफन किया गया और 400 साल के बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुक्म से इनकी मैयत को दरियाए नील से क्यों निकाला और कहाँ लेकर गए। प्यारे दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे इस्लामिक चैनल को सब्सक्राइब करें, जहां पर आपको बिलखसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलअमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस पर वक्त मिलती रहेंगी। प्यारे नाज़रीन, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के इम्तिहानों में साबित कदम रहे और सब्र करने वालों में शामिल हुए तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें बादशाहत अता फरमाई। प्यारे नाज़रीन, जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के सौतेले भाई सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम के हुक्म पर दोबारा मिस्र पहुंचे और अपने भाई बिन्यामीन की रहाई की दरख्वास्त की तो उन्होंने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम का यानी उनके बाबा जान का पैगाम सुनाया। जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने प्यारे बाबा जान का खत पढ़ा तो वो ज़ारो कतार रोने लग गए। फिर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों से कहा कि वो यूसुफ है जिसे इन्होंने बचपन में कुएं में फेंक दिया था। ये सुनकर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने इनसे माफ़ी मांगी तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इनको माफ़ कर दिया। फिर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम इनसे कहने लगे कि अब तुम लोग मेरा ये कुर्ता लेकर बाबा जान के पास जाओ और उनकी आंखों पर बिछा दो ताकि उनकी बिनाई वापस आ जाए। फिर तुम सब घर वालों को साथ लेकर मेरे पास मिस्र आ जाना। ये सुनकर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बड़े भाई जिसका नाम यहूदा था वो कहने लगा कि ये कुर्ता मैं लेकर जाऊंगा बाबा जान के पास, क्योंकि पहले मैं ही हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का खून से रंगा कुर्ता बाबा जान के पास लेकर गया था और उन्हें बहुत तकलीफ पहुंची थी। जब ये कुर्ता मैं दोबारा बाबा जान के पास लेकर जाऊंगा तो वो यकीनन मुझसे बहुत खुश होंगे। फिर यहूदा खुशी खुशी ये कुर्ता लेकर मिस्र से कनान की तरफ रवाना हुआ। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने तमाम अहले खाना को लाने के लिए अपने भाइयों के साथ 200 सवारियां भी भेजी। जैसे ही यहूदा हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का कुर्ता लेकर मिस्र से कनान की तरफ रवाना हुआ तो सैयदना हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को अपने प्यारे बेटे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की खुशबू महसूस हुई, जिसका जिक्र उन्होंने अपने पोतों से किया। इस बात को अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इस तरह से बयान किया है कि अगर तुम मुझे ये ना कहो कि बूढ़ा सठिया गया है तो मुझे तो यूसुफ की खुशबू आ रही है। ये बात सुनकर इनके पोतों ने इनसे कहा कि आप अभी तक उस पुरानी बात पर ही पड़े हुए हैं, भला कहाँ यूसुफ और कहाँ उनकी खुशबू। प्यारे नाज़रीन, जब बरादराने यूसुफ हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का कुर्ता लेकर कैनान पहुंचे और उन्होंने अपने प्यारे बाबा जान को दिया, जैसे ही उन्होंने इस कुर्ते को अपने बाबा जान की आंखों पर डाला तो उनकी आंखें दुरुस्त हो गईं और उनकी बिनाई भी वापस आ गई। जिस पर हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने इनसे कहा, क्या मैंने तुम लोगों से ये नहीं कहा था कि अल्लाह ताला के बारे में जितना मैं जानता हूँ तुम लोग नहीं जानते। फिर हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने तहज्जुद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अपने बेटों की माफ़ी की दुआ की। आपकी दुआ की वजह से तमाम बरादरान यूसुफ की बख्शिश हो गई और अल्लाह ताला ने इनको माफ़ फरमा दिया। और अल्लाह ताला ने हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को खुशखबरी सुनाई कि आपकी दुआ की वजह से आपके बेटों को माफ़ फरमा दिया गया है। उसके बाद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने लखते जिगर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से मिलने के लिए मिस्र जाने की तैयारियां शुरू कर दी। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के ख़ानदान के तकरीबन 72 या 73 लोग थे जो मिस्र की तरफ रवाना हुए। प्यारे नाज़रीन, जब हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का काफ़िला मिस्र के करीब पहुंचा तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम एक अजीमुल शान जुलूस के साथ आपके इस्तकबाल के लिए आए। इस जुलूस के दोनों अतराफ में मिस्र की आवाम बाअदब खड़ी थी। ये देखकर हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे यहूदा से पूछा कि ये फ़िरौन मिस्र का लश्कर तो नहीं।
اس پر یہودا نے جواب دیا کہ نہیں ابا جان، یہ آپ کے پیارے بیٹے سیدنا حضرت یوسف علیہ السلام کا لشکر ہے جو کہ آپ کے استقبال کے لیے یہاں آیا ہے۔ پیارے ناظرین، یہ سب دیکھ کر حضرت یعقوب علیہ السلام کو بہت حیرت ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو آپ کے پاس بھیجا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ سے کہا کہ اے اللہ کے پیارے نبی، ذرا سر اٹھا کر دیکھیے، آپ کی خوشی میں شریک ہونے اللہ تعالیٰ کی طرف سے فرشتے بھی آئے ہیں، اور ان میں وہ فرشتے بھی شامل ہیں جو آپ کے دکھ میں آپ کے ساتھ روتے رہے۔ اس کے بعد حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے فرزند حضرت یوسف علیہ السلام سے ملے۔ 40 سال کے بعد ہونے والی اس ملاقات نے دونوں باپ بیٹے کو ابدیدہ کر دیا۔ دونوں کافی دیر تک گلے لگے رہے۔ اس کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام اپنے پیارے بابا جان اور خاندان کو لے کر اپنے دربار میں پہنچے۔ آپ نے اپنے پیارے بابا جان کو سہارا دے کر اپنے تخت پر بٹھایا اور آپ کے اطراف میں آپ کے سارے بھائی اور آپ کی ستیلی ماں بھی بیٹھ گئی۔ پیارے ناظرین، اس کے بعد آداب شاہی کے احترام میں سب نے حضرت یوسف علیہ السلام کو سجدہ کیا۔ تفسیر یوسف میں لکھا گیا ہے کہ یہ سجدہ تب تعظیمی تھا تو تمام لوگ حضرت یوسف علیہ السلام کے سامنے سجدہ ریز ہو گئے۔ اس کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے پیارے بابا جان سے کہا کہ بابا جان، یہ پہلے خواب کی تعبیر ہے جس سے اللہ تعالیٰ نے سچا کر دکھایا، اور بے شک میرے رب کا مجھ پر بہت بڑا احسان ہے کہ مجھے قید سے نکالا، پھر آپ لوگوں کو گاؤں سے یہاں لے کر آیا۔ اس کے بعد شیطان نے میرے اور میرے بھائیوں میں ناچاکی پیدا کر دی۔ بے شک اللہ جس کام کو چاہے آسان کر دے، بے شک وہ بہت بڑی حکمت والا ہے۔ یعنی میرے 11 بھائی ستارے ہیں، میرا والد سورج ہے اور میری والدہ چاند ہے، جو اب سب مجھ کو سجدہ کر رہے ہیں۔ پیارے ناظرین، اس کے بعد بادشاہی مصر حضرت یوسف علیہ السلام پر ایمان لے آئے اور ساری بادشاہت آپ کے حوالے کر دی۔ اس طرح بنی اسرائیل کو یہاں حکومت مل گئی اور تمام لوگ مصر میں آباد ہو گئے۔ پیارے ناظرین، اس کے بعد سیدنا یعقوب علیہ السلام نے اپنے پیارے بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ اپنی باقی کی زندگی بہت خوش خرم گزاری۔ سیدنا یعقوب علیہ السلام مصر میں تقریباً 24 سال رہے۔ اس کے بعد آپ کا انتقال ہو گیا اور آپ کی وصیت کے مطابق حضرت یوسف علیہ السلام نے آپ کو فلسطین میں دفن کیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے 120 سال کی عمر پائی۔ آپ کے وصال کے بعد آپ کے چاہنے والوں میں اختلاف پیدا ہو گیا کہ آپ کو آخر کہاں دفن کیا جائے۔ مصر کے لوگوں کا پیار یہ تھا کہ ہر کوئی چاہتا تھا کہ آپ کو ان کے محلے میں ہی دفن کیا جائے تاکہ ان کی وجہ سے ان پر خیر و برکت کا سایہ منڈلاتا رہے۔ آخر کار سب کی رائے سے یہ طے پایا کہ آپ کو دریائے نیل میں دفن کر دیا جائے تاکہ دریا کا پانی آپ کی قبر مبارک سے گزرے اور تمام مصر والے اس سے خیر و برکت حاصل کرتے رہیں۔ چنانچہ 400 سال کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں بنی اسرائیل کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قیادت میں مصر چھوڑنے کا حکم ہوا، اور اس لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام آپ کا تابوت بھی اللہ کے حکم سے یہاں سے نکال کر ملک شام یعنی فلسطین لے گئے۔ آپ کو آپ کے آباء و اجداد حضرت اسحاق علیہ السلام اور آپ کے بابا جان حضرت یعقوب علیہ السلام کے قریب دفن کیا گیا۔ آج بھی آپ کی قبر مبارک وہاں پر موجود ہے۔ پیارے ناظرین، اسی کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، انشاءاللہ بہت ہی جلد ملتے ہیں اگلی ویڈیو لے کر۔ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے، اور اسی کے ساتھ ہی اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔